नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन व नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात गिरामी, हमने अपने गुज़िश्ता दर्स फ़िक़्ह के अंदर गुस्ल कब फ़र्ज़ होता है, कब वाजिब होता है, उन चंद एक मसाइल के बारे में हमने पढ़ा। आज के दर्स फ़िक़्ह के अंदर गुस्ल के मुतालिक चंद एक मसाइल हम पढ़ते हैं। गुस्ल किस वक़्त करना सुन्नत है, किस वक़्त करना मुस्तहब है, आज के दर्स में हम पढ़ते हैं। तो आइए बिला ताख़ीर हम अपने आज के दर्स का आगाज़ करते हैं। सामीन मोहतरम, याद रखिएगा गुस्ल किस वक़्त करना सुन्नत है। जुमअतुल मुबारक के लिए, ईदैन के लिए, चाहे ईद उल फ़ितर हो या ईद उल अज़हा हो, अरफा के दिन एहराम बांधते हुए गुस्ल करना ये सुन्नत मुबारक है। वक़ूफ़ अरफ़ात में ठहरते वक़्त, मुज़दलिफ़ा में ठहरते वक़्त, इसी हरम शरीफ की हाज़िरी के लिए, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में हाज़िरी देने के लिए, तवाफ़ करने के लिए, मीना में दाखिल होने के लिए, जमरों पर कंकरियाँ मारने के लिए, तीनों दिन शब बारात में, शब क़दर के अंदर, अरफा की रात और किसी महफ़िल मिलाद में शिरकत करने के लिए या किसी और खैर की महफ़िल में हाज़िरी के लिए, मुर्दे को नहलाने के बाद अगर किसी शख्स पर बेहोशी तारी हो जाती है तो होश में आने के बाद उस शख्स के लिए गुनाह से तौबा करने के बाद, नया कपड़ा पहनने के लिए, सफ़र से वापस आने के बाद और इस्तिआज़ा का खून बंद होने के बाद नमाज कसूफ़ के लिए, नमाज खसूफ़ के लिए, नमाज इस्तिस्क़ा के लिए, खौफ और तारीकी के वक़्त, सख्त आंधी जब आ जाए तो उस वक़्त बदन पर किसी जगह निजासत लगी है, अब ये मालूम नहीं है कि किस जगह पर लगी है, तो इन तमाम सूरतों के अंदर जो मैंने अभी आप हज़रात के सामने अर्ज़ की, इन तमाम सूरतों में गुस्ल कर लेना ये मुस्तहब अमल है। सामीन मोहतरम, अगर किसी शख्स पर चंद गुस्ल हैं, यानी गुस्ल जनाबत भी उसने करना है, जुमअतुल मुबारक का दिन है, जुमे का गुस्ल भी उसने करना है, तो सब की नीयत से एक गुस्ल कर लिया तो सब के सब अदा हो जाएंगे, सब का सवाब उसे मिलेगा। मिसाल के तौर पर किसी शख्स ने जनाबत का गुस्ल करना है, जुमअतुल मुबारक का दिन भी है, तो वो दोनों की नीयत से एक ही गुस्ल कर लेता है तो दोनों अदा हो जाएंगे और दोनों का सवाब उसे मिलेगा। अगर कोई औरत जुम्बी है, औरत जुम्बी हुई और अभी उसने गुस्ल नहीं किया कि औरत को हैज़ आ गया, तो अब औरत को इख्तियार है, अब चाहे तो वो अब गुस्ल करे, चाहे तो वो हैज़ का खून बंद होने के बाद गुस्ल करे। इस सूरत में औरत को इख्तियार है। चाहे जुम्बी शख्स ने जुमा या ईद के दिन गुस्ल जनाबत किया और जुमा और ईद वग़ैरह की नीयत भी कर ली तो वो भी सब के सब अदा हो जाएंगे। वही मसला जो मैंने आप हज़रात के सामने अभी अर्ज़ किया कि अगर किसी पर चंद गुस्ल हों, सब की नीयत करे और एक ही गुस्ल करे तो सब के सब उसकी तरफ से अदा हो जाएंगे और सब का सवाब जो है बंदे को मिलेगा। अगर किसी शख्स पर गुस्ल वाजिब है तो इंसान को चाहिए वो गुस्ल करने में ताख़ीर ना करे, नहाने में ताख़ीर ना करे, क्योंकि हदीस मुबारक के अंदर आता है कि जिस घर के अंदर जुम्बी रहता है उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। तो इसलिए हमें चाहिए जब भी ऐसा वक्त आ जाए, जब भी गुस्ल किसी पर फ़र्ज़ हो, वाजिब हो, तो खीर किए बग़ैर जो है हमें गुस्ल कर लेना चाहिए ताकि हमारे घरों के अंदर रहमत के फ़रिश्तों का नुज़ूल होता रहे। और अगर कोई शख्स इतनी ताख़ीर कर देता है, इतनी देर कर देता है नहाने में, गुस्ल करने में, कि नमाज का आखिरी वक्त बिल्कुल करीब आ जाता है, तो अब उसके ऊपर नहाना बिल्कुल फ़र्ज़ हो चुका है। अब अगर वो मज़ीद ताख़ीर करता है तो गुनाहगार होगा। जुम्मी शख्स कोई चीज़ खाना चाहता है तो उसके लिए हुक्म यह है कि वो वज़ू कर ले, हाथ मुँह धो ले, कुल्ली कर ले, और अगर उसने वैसे ही खा लिया बग़ैर वज़ू किए तो इंसान इससे कोई गुनाहगार नहीं होगा। हाँ, अलबत्ता मकरूह ज़रूर है। इससे होता क्या है, इंसान के घर में मोहताजी आती है, ऐसा फ़ेल मोहताजी को लाता है, इसलिए हमें इस फ़ेल से बचना चाहिए। एक इंतहाई अहम मसला इसको याद रखिएगा, रमज़ानुल मुबारक का महीना है। रमज़ानुल मुबारक के अंदर अगर रात को कोई शख्स जुम्बी हुआ तो बेहतर यही है कि वो फ़जर के तुलू होने से पहले पहले गुस्ल कर ले, यानी सहरी का टाइम जब शुरू होता है, जब बंदा रोज़े के लिए सहरी करता है तो सहरी करने से पहले पहले वो गुस्ल कर ले। ये बेहतर अमल है ताकि इंसान के रोज़े का हर हिस्सा जनाबत से खाली हो। और अगर उसने गुस्ल नहीं भी किया
تو بھی روزے کے اندر کوئی نقصان نہیں ہوتا، کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر مناسب یہ ہے کہ سحری بند کرنے سے پہلے پہلے وہ غرغرارے بھی کر لے اور ناک میں پانی بھی چڑھا لے۔ یہ دونوں کام جو ہے طلوع فجر سے پہلے پہلے کر لے، اور اس کے بعد پھر سحری کھانے کے بعد وہ غسل کر سکتا ہے۔ روزے کے اندر جو ہے وہ کوئی فرق نہیں آئے گا، لیکن بہتر عمل یہ ہے کہ وہ سحری کرنے سے پہلے پہلے طلوع فجر سے پہلے پہلے غسل کر لے۔ جس شخص پر غسل فرض ہو، جس شخص کو نہانے کی ضرورت ہو، اس کے لیے مسجد میں جانا، طواف کرنا، قرآن مجید کو چھونا، اگرچہ قرآن مجید کا سادہ حاشیہ ہی کیوں نہ ہو، یا قرآن مجید کی جلد کو چھونا، یا چولی وغیرہ کو چھونا، یا بغیر چھوئے دیکھ کر یا زبانی پڑھنا، یا کسی آیت کا لکھنا، یا کسی آیت کا تعویذ بنانا، ایسا تعویذ چھونا جس پر کوئی آیت وغیرہ لکھی ہوئی ہو، یا ایسی انگوٹھی کو چھونا جس پر کوئی حروف لکھے ہوئے ہوں، مقطعات لکھے ہوئے ہوں، کوئی قرآنی آیت لکھی ہوئی ہو، یہ سب کا سب جو ہے حرام فعل ہے۔ یعنی جس پر نہانا فرض ہے اس کو چاہیے وہ ان تمام باتوں سے بچے۔ اگر وہ ایسا فعل کرے گا تو حرام کا مرتکب ہوگا۔ اگر کسی شخص کا وضو نہیں ہے تو بے وضو کو قرآن مجید یا اس کی کسی آیت کا چھونا یہ حرام ہے، سخت حرام ہے۔ بغیر وضو کے قرآن کو نہیں چھونا چاہیے، یہ سخت حرام ہے۔ بغیر چھوئے زبانی یا دیکھ کر پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے بغیر وضو کے، لیکن بغیر غسل کے زبانی بھی بندہ نہیں پڑھ سکتا۔ تو اس لیے ہمیں ان مسائل کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے، ان پر ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ کوئی سکہ وغیرہ انسان کے پاس ہے، اس پر کوئی آیت لکھی ہوئی ہے، تو ان سب کو یعنی بے وضو شخص کو، جنبی شخص کو، حیض و نفاس والی عورت کو اس روپے کا، اس سکے کا چھونا بھی حرام ہے جس پر کوئی آیت وغیرہ لکھی ہوئی ہے۔ ہاں اگر وہ سکہ وغیرہ، وہ روپیہ وغیرہ کسی تھیلی کے اندر ہے، شاپر کے اندر ہے، تو اس تھیلی کو، اس شاپر کو جو ہے وہ اٹھا سکتے ہیں، اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن براہ راست اس سکے کو، اس روپے کو چھونا جس پر کوئی آیت لکھی ہوئی ہے، ایسے شخص کا کہ جس کا وضو نہیں ہے، جس کا غسل نہیں ہے، حیض و نفاس والی عورت ہے، تو ان سب پر جو ہے یہ حرام ہے۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے، ایسا کرنے سے انسان حرام فعل کا مرتکب ہوتا ہے۔ قرآن مجید کا ترجمہ چاہے فارسی زبان کے اندر ہو یا اردو زبان کے اندر ہو یا کسی اور زبان کے اندر ہو، قرآن مجید کے ترجمے کو چھونا بعینہ ہی ایسا ہی ہے جیسے قرآن مجید کا چھونا ہے۔ تو اگر کوئی شخص بغیر وضو کے ہے، بغیر غسل کے ہے، اور قرآن مجید کا ترجمہ فارسی کے اندر اس کے پاس موجود ہے، اردو کے اندر موجود ہے، یا کسی اور زبان کے اندر موجود ہے، تو وہ اس کو بھی نہیں چھو سکتا۔ اس کا چھونا بھی اس کے لیے حرام ہوگا، گناہ کا مرتکب انسان ہوگا، حرام فعل کا مرتکب ہوگا۔ اس لیے ہمیں چاہیے ہم تمام ایسی باتوں سے اپنے آپ کو بچائیں تاکہ ہم حرام کاموں سے بچ جائیں۔ سامعین محترم، آج کے درس کے لیے اتنا ہی۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، غسل کے متعلق ہماری گفتگو مکمل ہوئی۔ غسل کے متعلق جو مسائل تھے، قرآن مجید کی روشنی میں، حدیث مبارکہ کی روشنی میں، فقہ کی روشنی میں، وہ تمام کے تمام ہم نے پڑھے، ہم نے جانے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ رب العالمین ہمیں ان تمام مسائل کو یاد رکھنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان مسائل کو اپنے دوست احباب، اپنے رشتہ دار، اپنے عزیز و اقربا تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے، ان مسائل کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان